अस्सलाम वालेकुम वरहमत اللہ वबरकातु। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह यूनुस है, आयत नंबर 21 से लेकर आयत नंबर 40 तक। आइए सूरह यूनुस से अपने सबक का आगाज करते हैं। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तर्जुमा। और इंसानों का हाल ये है कि जब इनको पहुंचने वाली किसी तकलीफ के बाद हम इनको रहमत का मज़ा चखाते हैं तो ज़रा सी देर में वो हमारी निशानियों के बारे में चालबाजी शुरू कर देते हैं। कह दो कि अल्लाह इससे भी जल्दी कोई चाल चल सकता है। यकीनन हमारे फरिश्ते तुम्हारी सारी चालबाजियों को लिख रहे हैं। वो अल्लाह ही तो है जो तुम्हें खुश्की में भी और समुंदर में भी सफ़र कराता है, यहाँ तक कि जब तुम कश्तियों में सवार होते हो और ये कश्तियाँ लोगों को लेकर खुशगवार हवा के साथ पानी पर चलती हैं और लोग इस बात पर मगन होते हैं, तो अचानक इनके पास एक तेज आंधी आती है और हर तरफ से इन पर मौजें उठती हैं और वो समझ लेते हैं कि वो हर तरफ से घिर गए। तो उस वक्त वो खलूस के साथ सिर्फ अल्लाह पर एतकाद करके सिर्फ उसी को पुकारते हैं और कहते हैं कि या अल्लाह, अगर तूने हमें इस मुसीबत से निजात दे दी तो हम ज़रूर बिलज़रूर शुक्रगुजार लोगों में शामिल हो जाएंगे। लेकिन जब अल्लाह इनको निजात दे देता है तो ज़्यादा देर नहीं गुजरती कि वो ज़मीन में नाहक सरकशी करने लगते हैं। अरे लोगों, तुम्हारी ये सरकशी दर हकीकत खुद तुम्हारे अपने खिलाफ पड़ती है। अब तो दुनियावी जिंदगी के मजे उड़ा लो, आखिर को हमारे पास ही तुम्हें लौट कर आना है। उस वक्त हम तुम्हें बताएंगे कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। दुनियावी जिंदगी की मिसाल तो कुछ ऐसी है जैसे हमने आसमान से पानी बरसाया, जिसकी वजह से जमीन से उगने वाली वो चीजें खूब घनी हो गई जो इंसान और मवेशी खाते हैं, यहाँ तक कि जब जमीन ने अपना ये जेवर पहन लिया और संघार करके खुशनुमा हो गई और इसके मालिक समझने लगे कि बस अब तो ये पूरी तरह इनके काबू में है, तो किसी रात या दिन के वक्त हमारा हुक्म आ गया कि इस पर कोई आफत आ जाए और हमने इसको कटी हुई खेती की स्पाट जमीन में इस तरह तब्दील कर दिया जैसे कल वो थी ही नहीं। इसी तरह हम निशानियों को इन लोगों के लिए खोल खोल कर बयान करते हैं जो गौर व फिक्र से काम लेते हैं। और अल्लाह लोगों को सलामती के घर की तरफ दावत देता है और जिसको चाहता है सीधे रास्ते तक पहुंचा देता है। जिन लोगों ने बेहतर काम किए हैं, बेहतरीन हालत उन्हीं के लिए है और इससे बढ़कर कुछ और भी। नेज इनके चेहरों पर ना कभी स्याही छाएगी ना जिल्लत। वो जन्नत के बासी हैं, वो इसमें हमेशा रहेंगे। रहे वो लोग जिन्होंने बुराइयां कमाई हैं तो इनकी बुराई का बदला इसी जैसा बुरा होगा और इन पर जिल्लत छाई होगी। अल्लाह के आजाब से इन्हें कोई बचाने वाला नहीं होगा। ऐसा लगेगा जैसे इनके चेहरों पर अंधेरी रात की तहें चढ़ा दी गई हैं। वो दोज़ख के बासी हैं, वो इसमें हमेशा रहेंगे। और याद रखो वो दिन जब हम इन सब को इकट्ठा करेंगे, फिर जिन लोगों ने शिर्क किया था इनसे कहेंगे कि जरा अपनी जगह ठहरो, तुम भी और वो भी जिनको तुमने अल्लाह का शरीक माना था। फिर इनके दरमियान आबिद और माबूद का जो रिश्ता था हम वो ख़त्म कर देंगे और इनके लिए वो शरीक कहेंगे कि तुम हमारी इबादत तो नहीं करते थे। हमारे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह गवाह बनने के लिए काफ़ी है कि हम तुम्हारी इबादत से बिल्कुल बेखबर थे। हर शख्स ने माजी में जो कुछ किया होगा उस मौके पर वो खुद इसको परख लेगा और सबको अल्लाह की तरफ लौटा दिया जाएगा जो इनका मालिक हकीकी है। और जो झूठ उन्होंने तराश रखे थे इनका कोई सुराग इन्हें नहीं मिलेगा। ए पैगंबर, इन मुशरिकों से कहो कि कौन है जो तुम्हें आसमान और जमीन से रिज़्क पहुंचाता है, या भला कौन है
جو سننے اور دیکھنے کی قوتوں کا مالک ہے؟ اور کون ہے جو جاندار کو بے جان سے اور بے جان کو جاندار سے باہر نکال لاتا ہے؟ اور کون ہے جو ہر کام کا انتظام کرتا ہے؟ تو یہ لوگ کہیں گے کہ اللہ۔ تو تم ان سے کہو، کیا پھر بھی تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ پھر تو لوگوں وہی اللہ ہے جو تمہارا مالک برحق ہے۔ پھر حق واضح ہو جانے کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا باقی رہ گیا؟ اس کے باوجود تمہیں کوئی کہاں الٹا لے جا رہا ہے؟ اسی طرح جن لوگوں نے نافرمانی کا شیوا اپنا لیا ہے، ان کے بارے میں اللہ کی یہ بات سچی ہو گئی ہے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ کہو کہ جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک مانتے ہو، کیا ان میں کوئی ایسا ہے جو مخلوقات کو پہلی بار پیدا کرے، پھر ان کو موت کے بعد انہیں دوبارہ پھر پیدا کر دے؟ کہو کہ اللہ ہے جو مخلوقات کو پہلی بار پیدا کرتا ہے، پھر ان کی موت کے بعد انہیں دوبارہ پھر پیدا کر دے گا۔ پھر آخر کوئی تمہیں کہاں اوندے منہ لے جا رہا ہے؟ کہو کہ جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک مانتے ہو، کیا ان میں کوئی ایسا ہے جو تمہیں حق کا راستہ دکھائے؟ کہو کہ اللہ حق کا راستہ دکھاتا ہے۔ اب بتاؤ کہ جو حق کا راستہ دکھاتا ہو، کیا وہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کی بات مانی جائے، یا وہ زیادہ حقدار ہے جس کو خود اس وقت تک راستہ نہ سوجے جب تک کوئی دوسرا اس کی رہنمائی نہ کرے؟ بھلا تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ تم کس طرح کی باتیں طے کر لیتے ہو؟ اور حقیقت یہ ہے کہ ان مشرکین میں سے اکثر لوگ کسی اور چیز کی نہیں، صرف وہی اندازے کے پیچھے چلتے ہیں، اور یہ یقینی بات ہے کہ حق کے معاملے میں وہی اندازہ کچھ بھی کام نہیں دے سکتا۔ یقین جانو جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں، اللہ اس کا پورا علم رکھتا ہے، اور یہ قرآن ایسا نہیں ہے کہ اسے کسی نے اپنی طرف سے گھڑ لیا ہو، اللہ نے نہ اتارا ہو، بلکہ یہ وحی کی ان باتوں کی تصدیق کرتا ہے جو اس سے پہلے آ چکی ہیں، اور اللہ نے جو باتیں لوح محفوظ میں لکھ رکھی ہیں ان کی تفصیل بیان کرتا ہے۔ اس میں ذرا شک کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ اس ذات کی طرف سے ہے جو تمام جہانوں کی پرورش کرتی ہے۔ کیا پھر بھی یہ لوگ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے؟ کہو کہ پھر تو تم بھی اس جیسی ایک ہی صورت گھڑ کر لے آؤ، اور اس کام میں مدد لینے کے لیے اللہ کے سوا جس کسی کو بلا سکو بلا لو، اگر سچے ہو۔ بات دراصل یہ ہے کہ جس چیز کا احاطہ یہ اپنے علم سے نہیں کر سکے، اسے انہوں نے جھوٹ قرار دے دیا، اور ابھی اس کا انجام بھی ان کے سامنے نہیں آیا۔ اسی طرح جو لوگ ان سے پہلے تھے، انہوں نے اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا تھا، پھر دیکھو کہ ان ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اس قرآن پر ایمان لے آئیں گے، اور کچھ وہ ہیں جو اس پر ایمان نہیں لائیں گے، اور تمہارا پروردگار فساد پھیلانے والوں کو خوب جانتا ہے۔ یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔